बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआओं में हमें शामिल रखते होंगे। आपका अपना प्रोग्राम सुबह वतन, जिसमें आप शामिल होना चाहते हैं। शामिल होने के लिए आपको सारे मीडियम्स अब पता हैं कि आप कॉल भी कर सकते हैं, मैसेजेस भी कर सकते हैं। और आगाज़ में एक बड़ी अच्छी बात कि जो लोग चंद दिनों से पूछ रहे थे, हमारे नाज़रीन, सामीन, हमारे व्यूअर्स, कि ख्वाबों की ताबीर के हवाले से सेगमेंट कब होगा। जैसे कल जो मैं लाइव कमेंट्स अपने यूट्यूब पे पढ़ रहा था, तो उसमें जो ख्वाब आ रहे थे, तो मैंने रिक्वेस्ट ये की थी, गुजारिश की थी कि यहाँ पे मत लिखिए, उसका फ़ायदा नहीं होगा। शरई सवालात यहाँ पे पूछ लीजिए ताकि जवाब आपको मिल सके लाइव। आज हमारा ख्वाबों की ताबीर के हवाले से सेगमेंट है। हाशिम यज़मानी साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। वैसे तो वो डेली माशाल्लाह मौजूद होते हैं जब प्रोग्राम हो रहा होता है, लेकिन ऑन स्क्रीन ख्वाबों की ताबीर बताने के हवाले से आज वो हमारे साथ मौजूद होंगे। आगाज़ में इसलिए बात बता दी ताकि वो लोग जो ख्वाबों की ताबीर के हवाले से अक्सर यहाँ पे लिखना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, या कमेंट्स में हमें पूछते हैं कि सेगमेंट कब होगा, तो जनाब आज सेगमेंट है। इस हवाले से इस खूबसूरत बात के साथ कि जो आप इंतज़ार कर रहे हो आपको मयसर हो जाए, तो फिर इससे अच्छा और क्या लगता है। सो आज आपका इंतज़ार ख़त्म होगा। हम मैक्सिमम ख्वाब जो देखे गए हैं उनकी ताबीर के हवाले से बात करने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम का फॉर्मेट आप जानते हैं, तिलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है। आज का करने का काम, वजीफ़ा आपको बताया जाता है, सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। आज की किताब इंशाअल्लाह आपको बताई जाएगी कौन सी किताब है और मौज़ूए गुफ्तगू क्या होगा। वो मौज़ू बड़ा अहम है और वो ये है कि बच्चों के पेपर्स हुए हैं बोर्ड के, जिस तरह 9th और 10th के, 9वीं और 10वीं जमात के मैट्रिक के जो पेपर्स हो गए हैं। अब उसके बाद बच्चे कुछ अरसे के लिए फ़ारिग होंगे। मैट्रिक के बच्चे कुछ ज़्यादा देर फ़ारिग होंगे आई गेस, या दोनों का एक जैसा टाइम पीरियड हो सकता है। अब इन चंद महीनों में जो दिन गुजर रहे हैं, इनमें बच्चे फ़ारिग रह के क्या करेंगे। ये बेस बनने की एज है। इस एज में बच्चों के लिए ख़ास तौर पे कोई ना कोई ट्रैक, कोई ना कोई लाइन, कोई ना कोई फ्यूचर के हवाले से बड़ी बेसिक चीज़ आपको बुनियाद के तौर पे रखनी पड़ जाती है। और बच्चे ख़ुद भी परेशान होते हैं, कुछ समझ नहीं आ रही होती कि एजुकेशन के हवाले से किधर जाएं, उनको गाइडलाइन कहाँ से मिल सकती है। एक जदीद दौर है कि इलेक्ट्रॉनिक ज़िंदगी गुजर रही है, आप और मैं इलेक्ट्रॉनिक एरा में रह रहे हैं। सोशल मीडिया का दौर है, आप कहीं ना कहीं से कोई ना कोई ऐसी खबर देखते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से बच्चों ने ये अचीवमेंट हासिल कर ली है। बच्चे ख़ुद भी शशो पंच में हैं। एक अजीब सी कैफियत है कि हम कौन सी फ़ील्ड को चॉइस करें। हम पेरेंट्स, वालिदैन होने के नाते, हम उस्ताद होने के नाते, माशरे के कारआमद शहरी होने के नाते, कोई बड़े होने के नाते क्या मशवरा दे सकते हैं बच्चों को, क्या चीज़ उनको बता सकते हैं, अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक बच्चों को कौन सी ऐसी चीज़ गाइड कर सकते हैं, या उनके लिए कौन सा ट्रैक हमने पहले से प्लान करके रखा हुआ है। क्योंकि एज ए पेरेंट, वालिदैन होने के नाते हमारी ज़िम्मेदारियों में अव्वलीन ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों के हवाले से हम किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ ना करें। उनके लिए बेहतरीन फील्ड, बेहतरीन डिपार्टमेंट, बेहतरीन काम जो उनकी शख्सियत और फ्यूचर के हवाले से मैच करता हो और आपकी जेब के हवाले से भी मैच करता हो। और समटाइम्स तो हम क्या बल्कि अक्सर औकात यही होते हैं कि वालिदैन कुर्बानी करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं कि जेब इजाज़त दे या ना दे, बच्चों को उस फील्ड में या उस चीज़ में ज़रूर एजुकेशन दिलवाने की कोशिश करते हैं या दिलवाते हैं जो कि उनके फ्यूचर के लिए अच्छा हो। ना सिर्फ बच्चों के लिए, बच्चों की आने वाली ज़िंदगी के लिए, वालिदैन के लिए भी सपोर्टिव हो सकते हैं। ऐसी बहुत सी बातें करेंगे जी। और आपको ये भी बताते चलें कि हमारा प्रोग्राम, आपका प्रोग्राम सुबह वतन, आप तक पहुंचाने के लिए हमें ताउन हासिल रहता है। आज भी हमें ताउन हासिल है दारुस्सलाम इंटरनेशनल का, सलवा बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल का, नेमत बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, और हसीन हबीब ट्रेडिंग प्राइवेट लिमिटेड। इनके ताउन से ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है। हमें स्पॉन्सर्स में इन चारों का इश्तराक हासिल है, ये चारों शामिल हैं। आप अगर कॉल करना चाहते हैं, हमसे बात करना चाहते हैं, बात करने का तरीका आपको पता है कि आपने कॉल करनी है। कॉल करने के लिए नंबर है 042 111 700 000, यानी 042 111 7000। इस पर आप डायल कीजिए, कॉल कीजिए, हमसे बात कीजिए। बात करते हुए ये ज़रूर जहन में रखें, मैं रोज़ाना गुजारिश करता हूँ आपसे कि टीवी का वॉल्यूम, टीवी की आवाज़ बंद कर लिया करें। उससे फ़ायदा ये होता है कि जब आप बात करेंगे टीवी का वॉल्यूम बंद होगा, जो ऑटोमेटेड सिस्टम के तहत आपको इको आती है वो नहीं आएगी। और आवाज़ आप तक जब हमारी नहीं पहुंच पाएगी या आपकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पाएगी, तो हम प्रॉपर तरीके से गुफ्तगू या बात नहीं कर सकेंगे, आपका सवाल नहीं सुन सकेंगे। सो आपके कॉल करने का मकसद ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ
ایک وقت میں ایک سوال کیجئے، مختصر بات کیجئے، کیونکہ سیگمنٹ ہی چھوٹا ہوتا ہے 40-45 منٹس کا، تو زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ ہمیں واٹس ایپ پہ بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0321-565-2000، یعنی 0321-565-2000۔ اس پہ آپ کال نہیں کر سکتے، اس پہ آپ اپنا آڈیو اور ریٹن میسج بھیج سکتے ہیں، شرعی سوالات کے حوالے سے ہو یا آپ کی کوئی رائے ہو، خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے ہو، کوئی چیز آپ جو شیئر کرنا چاہیں، آپ اپنا ایک آڈیو میسج شیئر کر دیں یا اپنا ریٹن ٹیکسٹ ہمیں شیئر کر دیں تو شامل کر لیا جائے گا انشاءاللہ۔ معزز مہمان اسٹوڈیوز میں جوائن کر چکے ہیں میرے ساتھ، تعارف کرواتا چلو، ہمارے ساتھ معروف قاری ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت، بلکہ ہم ان سے جانتے ہیں کہ آپ کا نام کیا ہے جی؟ کیا نام ہے آپ کا؟ عبداللہ۔ عبداللہ نام ہے جی، عبداللہ بن سلمان شاکر، یہ کمپلیٹ نام ہے نا جی؟ کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ ماشاءاللہ جی۔ عبداللہ صاحب پہنچ چکے ہیں جی، اور ان کے ساتھ موجود ہیں آپ کی جانی پہچانی شخصیت، فاضل مدینہ یونیورسٹی ہیں، حدیث اور شرعی علوم کے استاد ہیں، پی ایچ ڈی اسکالر ہیں، اور نام آپ جانتے ہیں ڈاکٹر مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب۔ سر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے سر؟ خیریت سے؟ الحمدللہ رب العالمین، معاملات کنٹرول میں آ گئے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ وہ مجھے بھٹی صاحب کو پتہ ہے کون سے معاملات ہیں جو کنٹرول میں آ گئے، الحمدللہ جی۔ ٹھیک ہے، عبداللہ بن سلمان شاکر صاحب سے جانتے ہیں، بلکہ ان کی جانب چلتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں کہ تلاوت قرآن کریم سے آغاز کریں، پھر آگے بڑھیں گے۔ جی عبداللہ صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تجد لسنتنا تحويلا، أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا، ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا۔
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم. ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. عبداللہ صاحب ماشاء اللہ آپ تو کمال کا پڑھتے ہیں, بڑا خوبصورت پڑھتے ہیں اور بڑے دل سے پڑھتے ہیں آپ. ماشاء اللہ تعالیٰ آپ کو خوب ترقیاں دے. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیر. بڑی صاحب خلاصہ بیان کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. نظامی بھائی قاری صاحب نے جو تلاوت فرمائی اس کی ابتدا میں اللہ رب العزت نے ہمیں صبح اور شام کی نمازوں کے ساتھ ساتھ تہجد پڑھنے کی ترغیب دلائی ہے, ماشاء اللہ. اور پھر اپنے خلیل اپنے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا ہے کہ آپ بھی تہجد پڑھا کریں, اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ پڑھیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کو اللہ نے مقام محمود عطا کرنا ہے. وہ مقام محمود کیا ہے کہ قیامت والے دن ساری مخلوق پریشان ہوگی کہ حساب کتاب کا سلسلہ شروع نہیں ہو رہا, بڑا طویل دن ہوگا, سورج بھی تپش سر کے اوپر کھڑا ہے. تو جب آدم علیہ السلام کے بعد لوگ جائیں گے تو وہ معذرت کر دیں گے کہ میں آج فارش نہیں کر سکتا. ابراہیم علیہ السلام انکار کر دیں گے, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, تمام بڑے بڑے انبیاء سب کے سب اپنی معذرت کر دیں گے. جی اس کے بعد پھر آئیں گے تاجدار مدینہ آمنہ کے لال رحمت للعالمین کے پاس لوگ کہ آپ ہماری سفارش کر دیں, حساب کتاب شروع ہو, ماشاء اللہ. کوئی سلسلہ ثانی کی طرف جائے. تو اللہ کے نبی کہیں گے ہاں یہی میرا آج مقام ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرش کے پاس جا کر سجدہ کریں گے اور بڑا طویل سجدہ کریں گے, اور اللہ کی حمد و ثنا کریں گے جو اللہ تعالیٰ اسی وقت سکھائے گا, کلمات بھی سکھائے گا باقاعدہ. اور اس وقت اللہ رب العزت کی طویل ترین سجدے کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں گے, اور اس کے بعد اللہ رب العزت فرمائیں گے میرے محبوب قل ارفع راسک, اپنا سارا سجدے سے اٹھائیں, قل تسمع, اب آپ کہیں جو بات کہیں گے سنی جائے گی, اللہ واشفع تشفع, اب آپ جس کی سفارش کریں گے سفارش بھی قبول ہوگی. اللہ. تو یہ شاندار مقام و مرتبہ کہ جب تمام انبیاء کرام بھی اس دن معذرت کر لیں گے, آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی بھی جائے گی, قبول بھی کی جائے گی. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے محبوب آپ بھی تہجد پڑھا کریں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو کہا شرف المؤمن قیامہ باللیل, کہ مومن کا شرف مقام اور منزلت بھی رات کو تہجد پڑھنے کی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی تہجد پڑھنے والوں میں شمار فرما دے, اور اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما لے جن کو رحمت للعالمین کی سفارش نصیب ہوگی. آمین. اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما. آمین آمین آمین. ماشاء اللہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے جو کہ ابھی ہمیں تلاوت قرآن کریم کے ترجمے میں سمجھ آئی ہے. تہجد کی بھی کوشش ہمیں کرنی چاہیے, پڑھنی چاہیے. لے جی آج کی کتاب جس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں, اور کتاب کا نام بھی آپ دیکھیے حقوق العباد, حقوق اللہ کے حوالے سے ہم نے بتایا تھا, اور آج ہم ایک اور کتاب جو حقوق العباد کے حوالے سے ہے وہ آپ کو بتا رہے ہیں. لوگوں کے حقوق میں کیا کیا آتا ہے, ان کا دائرہ کار کیا ہے.
सोचने की बात यह है, जैसा कल अभी हम अल्लाह के हकूक़ के हवाले से बात कर रहे थे, आज हम अल्लाह के बंदों के हकूक़ के हवाले से भी बात करें। क्या ये माफ़ हो सकते हैं? और क़यामत के दिन लोगों की हक तलफियाँ कैसे दूर होंगी? और बहुत सी बातें हैं और अमूर जिनसे आशना होना चाहिए, जिनके बारे में हमें जानना चाहिए, क्योंकि ये हक तलफियाँ अंधेरों में बदल जाएंगी। अल्लाहु अकबर। बड़ी सोचने वाली बात है। नुमान फारूकी साहब ने लाइन लिखी है, मैं रिपीट करूंगा, क्योंकि ये हक तलफियाँ अंधेरों में बदल जाएंगी। सोचने वाली बात है, अल्लाहुल मुस्तआन। ये बड़ी डीप बात है जी। बहरहाल ये किताब अगर आप पढ़ना चाहें, हासिल करना चाहें, इस किताब में क्या कुछ है वो जानना चाहें, और मैं देख रहा हूँ इसमें बहुत से हकूक़ हैं, हुक्मरानों और रियाया का हक, उसके हवाले से हमसायों के हकूक़, और उसके बाद सदक़े के हवाले से, सिला रहमी के समरात व फ़वाइद के हवाले से, रिज़्क़ हलाल का एहतमाम करने के हवाले से। ये किताब हमारे पास होनी चाहिए जी। जब हम कहते हैं ना कि मेरा हक मुझे मिलना चाहिए, हमें ये भी जानना चाहिए मेरे सामने वाले का क्या हक है, जो मेरे रिश्तेदार हैं उनका क्या हक है, जो मेरे अज़ीज़ व क़ारिब हैं उनका क्या हक है, या जिनको मैं जानता भी नहीं, जो अल्लाह का बंदा है। जिस तरह मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मेरे सामने भी कोई अल्लाह का बंदा है, लेकिन मेरा उससे कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। हैं तो हम सब एक आदम की औलाद, एक वालिदैन की औलाद हैं, लेकिन अगर हम ये जानना चाहते हैं कि मेरे सामने जो शख्स मौजूद है उसका हक क्या है मुझ पे, तो ये किताब पढ़ लेनी चाहिए। और वैसे भी हमें ये बात जाननी चाहिए, अगर ये किताब आप हासिल करना चाहते हैं, दारुस्सलाम के तमाम आउटलेट्स, तमाम शोरूम्स पे दस्तयाब है। अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं, darussalam.pk पे जाइए, ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कीजिए, इंशाल्लाह ये किताब आपको डिलीवर हो जाएगी। सो ये आज की किताब जी, जो कि मैंने आपको बताई, और इसको थोड़ा सा हम कोशिश करते हैं ठीक तरीके से नज़र आए। इट्स अ बिट वाइट, तो वो उसका नज़र आना चले, मैं कामयाबी मुझे मिल ही जाती है जी जब मैं कोशिश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी। ले जी, हमने आज के करने के काम की जानिब भी जाना, लेकिन उससे पहले हम आज के फर्स्ट कॉलर, जो पहले कॉलर हैं, उनको अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। निज़ामी साहब, सबसे पहले तो देर पर रब्ता हुआ आपसे, ईद के बाद रब्ता नहीं था। जी जी जी, आबिद वसीम साहब विहाड़ी से कॉल करें। देर आए दुरुस्त आए जी, राब्ता हो गया, राब्ते बहाल रहने चाहिए। दुरुस्त आप दोनों को, सब टीम को ईद मुबारक। खैर मुबारक जी, खैर मुबारक, आपको भी मुबारक। मेरा सवाल ये था कि जब हम वुज़ू करते हैं, हमने पढ़ा भी है, सुना भी है कि वो जो पानी गिरता है करकरे, उससे गुनाह चढ़ते हैं जी। तो जब मैं वुज़ू करता हूँ, तो वो जब मैं चुल्लू करता हूँ टूटी के आगे मुँह धोने के लिए, तो वो मुँह का पानी दोबारा उसमें गिर रहा होता है मेरे हाथों में, तो वो पानी दोबारा मुंह पे डालते हैं। तो ये पूछना था कि वो कहते हैं कि वो गुनाह गिरते हैं। अच्छा ठीक है, मैं आपका कॉन्सेप्ट समझ गया हूँ जो आपके जहन में आ रहा है। तो बहुत शुक्रिया आपने कॉल की जी, कॉल करते रहिए, राब्ते में रहिए, इंशाल्लाह मैं भी आपके इस सवाल का जवाब लेता हूँ। मुफ्ती साहब फरमाइए इस हवाले से। हाँ जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब आप वुज़ू में हाथ धोते हैं तो हाथ के नाखनों से आपके गुनाह जड़ के नीचे गिर जाते हैं। जब आप चेहरा धोते हो तो दाढ़ी के पानी के कतरात से नीचे गिर जाते हैं। जब आप पाँव धोते हो तो पाँव की उंगलियों से गुनाह जड़ जाते हैं। तो ये अल्लाह की रहमत है कि हम अल्लाह के नबी, अल्लाह के हुक्म पर जब वुज़ू करते हैं तो हमें इनाम के तौर पर गुनाहों की बख्शिश मिलती है। अब वो परेशान है कि वो पानी दोबारा हाथों में गिर जाए, तो कोई बात नहीं है, दोबारा फिर इस्तेमाल करें। इस्तेमाल करने के बाद वो गुनाह तो चढ़ेंगे ही, ठीक, वो आपको ना दिखाई देते हैं और ना ही आपको पता चलता है। वो अल्लाह की रहमत से फरिश्ते नोट कर रहे हैं और वो कर लेंगे इंशाल्लाह, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। ठीक है जी, करने का काम बता दीजिए मुफ्ती साहब। करने का वजीफ़ा ऐसा शानदार है कि सैयद घराने का वजीफ़ा और ऑन डिमांड। अच्छा, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाकायदा पूछा, अल्लाह के नबी अल्लिमनी कलिमातिन अक़ूलुहुन्ना या अदऊ बिहिन्ना, अल्लिमनी कलिमातिन अदऊ बिहिन्ना, अल्लाह के नबी मुझे कुछ कलिमात सिखा दें जिनको पढ़कर मैं अल्लाह से दुआ मांगूं और मेरी दुआ कबूल हो जाए। तो आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ताजदार मदीना ने जो वजीफ़ा है उम्मे सलमा को सिखाया, वो आज पेश करने लगे हैं कि जो आप वो कलिमात पढ़ें, आसान से हैं, आपको भी आते हैं। अच्छा, ये वाह वाह, ये तो कमाल हो गया। और वो कलिमात पढ़ने के बाद जब आप दुआ करेंगे तो अर्श से आवाज़ आएगी, कद फालतू, रब्बुल आलमीन कहेगा कि मैंने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली, दुआ कबूल कर ली। सुभान अल्लाह। यानी 100% श्योरिटी आमना के लाल दे रहे हैं, हम नहीं दे रहे। सर फिर तो मोहर लगी हुई है ना, स्टैंप पे पक्की। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तुम्हें सलमा से कहा तो सब्बिहीन अल्लाह अशरन जी, 10 दफ़ा कहा करो सुबहान अल्लाह, या अगर कंप्लीट फॉर्म में कहना है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम 10 दफ़ा,
کوئی مشکل ہے؟ صرف 10 دفعہ؟ صرف 10 دفعہ. ماشاءاللہ. وَتَحْمِدِينَهُ عَشْرًا، اور 10 دفعہ کہہ دیا کرو الحمدللہ. وَتُكَبِّرِينَهُ عَشْرًا، اور 10 دفعہ کہا کرو اللہ اکبر. لیکن ان کلمات کو مان کر دل کی گہرائیوں سے جب کہیں گے تو لطف ہی اور ہوگا. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا صلی حاجتے کی، اس کے بعد جو بھی اللہ سے دعا مانگنی ہے مانگو. اللہ عرش سے کہے گا قد فعلتو، میں نے قبول کر لیا. قبول کر لیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ جب ہم دعا مانگیں تو اس انداز سے بھی مانگیں کہ 10 دفعہ سبحان اللہ، 10 دفعہ الحمدللہ، 10 دفعہ اللہ اکبر پڑھنے کے بعد اللہ کے سامنے اپنی حاجت رکھیں تو انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے جی، بڑی صاحب بہت شکریہ. بڑا خوبصورت کرنے کا کام آج بھی آپ نے بتایا. ویسے تو آپ بہت خوبصورت ڈیلی بتاتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو عزتوں سے نوازے. آمین. جزاک اللہ خیر. عبد المجید صاحب نے ہمیں لکھا ہے، کہتے ہیں جی میری طرف سے آپ کو اور آپ کے سٹاف کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبد المجید صاحب لکھتے ہیں کہ فلسطین کے لیے 5000 دینا چاہتے ہیں ماشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں. جی بالکل قبول و منظور فرمائیں. عبد المجید کھچی والا یہ ہیں جو بتا رہے ہیں کہ ہم کرنا چاہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا کریں جی. اللہ تعالیٰ اس کو قبول کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں کو قبول کریں. اور ہم کہتے ہیں ہمیں اکاؤنٹ نمبر سینڈ کر دیں پلیز. تو میں اپنی ٹیم سے کہتا ہوں جی عبد المجید صاحب ہیں اور ان کو اکاؤنٹ نمبر شیئر کر دیں. ویسے ہماری ٹرانسمیشن میں جس طرح ابھی ہمارا یہ شو چل رہا ہے تو شو کے دوران بھی یا ابھی ہماری جو نیچے سلائڈ چل رہی ہے آپ اس میں دیکھیں گے کہ ہمارے اکاؤنٹ نمبرز مینشن ہیں. زمزم ویلفیئر ٹرسٹ کے حوالے سے ہماری کیمپین بھی چل رہی ہے فلسطین کے حوالے سے کہ پیغام ٹیلی ویژن کی طرف سے خاص طور پہ اپنے فلسطینی بہن بھائیوں بچوں بوڑھوں جوانوں کے لیے ایک ایسا جذبہ کہ جس کو بتانے کے لیے کوئی کسی قسم کی کوئی چیز کوئی ایسی نہیں ہے کہ جس کے ہم محتاج ہوں. ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ہماری کیمپین بھی چل رہی ہیں. ہم ڈونیشنز بھی لے رہے ہیں فلسطین کے حوالے سے. ہماری ریلیاں بھی پچھلے دنوں نکل رہی تھیں اور اس کے حوالے سے ہم نے باقاعدہ کام بھی کیا اور چل رہا ہے یہ کام. آپ بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں. آپ زمزم ویلفیئر ٹرسٹ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ اپنے احتیاط جمع کروا سکتے ہیں. ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. پیغام ٹیلی ویژن پیغام ٹی وی کے ساتھ رابطہ کر کے آپ فلسطین کے ساتھ تعاون کرنے والوں میں شامل ہو سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد چند اور لوگ ہیں. الیاس ملک ہیں وہ ہمیں السلام علیکم کہہ رہے ہیں اور اسلامک انسپریشن بنت آدم صارب کیانی اور بڑی صاحب یہ کیا میں اسپیل کر رہا ہوں نام بتائیے گا کیا بنتا ہے. ARIFAT عرفات کیا بنے گا یہ؟ عریفت اے نہیں ہے ایف کے بعد. ایف کے بعد اے ہے. ہاں عرفات ہو جائے گا. عرفات شیخ یہ بھی ہمیں سلام کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شیخ محترم اجمل بھٹی صاحب کو نظامی بھائی صاحب کو اور اس پیارے سے بچے کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. جی جزاکم اللہ خیر. بہت شکریہ. اور مسٹر طیب یہ سب ہمیں السلام علیکم کہہ رہے ہیں. جی وعلیکم السلام. مزید کمنٹس بھی شامل کریں گے, سوالات جوابات بھی شامل کیے جائیں گے. ایک وقفہ لے رہے ہیں, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. سوالات شامل کرتے ہیں. کچھ لائیو لنک پہ بھی میرے پاس سوالات ہیں, بلکہ شامل یہاں سے کرتے ہیں. پہلا سوال, اچھا مفتی صاحب یہاں پہ پوچھا گیا کہ الیاس ملک لکھتے ہیں کہ اذان کے دوران اشہد ان محمد الرسول اللہ کے جواب میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دینا کافی ہے یا مکمل اشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ جواب دینا چاہیے؟ رہنمائی فرمائیے. جب یہ کلمات مؤذن کہے گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما یقول المؤذن, کہ جتنے کلمات مؤذن کہہ رہا ہے تم بھی وہی ریپیٹ کرو. تو مؤذن کہہ رہا ہے اشہد ان محمد الرسول اللہ, تو آپ بھی یہی کہیں گے اشہد ان محمد الرسول اللہ. اس کے بعد اگر آپ درود شریف پڑھنے کو دل کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ لیں. ٹھیک ہے. آگے سارب کیانی لکھتے ہیں کہ 2 سجدوں کے درمیان جو دعا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھی اس کا کیا طریقہ ہے؟ پلیز رہنمائی فرما دیجیے. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. کافی مرتبہ ہم یہ بتا بھی چکے ہیں لیکن پھر دوبارہ بھی بتا دیتے ہیں, ایک دفعہ شامل کر لیتے ہیں. اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 دعائیں ثابت ہیں. ایک ہے رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی, آپ دیر تک اللہ سے بخشش مانگتے رہیں, بیٹھے رہیں. اور دوسری ایک طویل دعا بھی ہے جس کی سند تھوڑی سی کمزور ہے. اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وارزقنی واجبرنی وارفعنی. تو یہ ایک لمبی دعا ہے, یہ بھی پڑھ لیں. آپ دونوں دعائیں پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا آگے نعمان خالد لکھتے ہیں کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. نظامی صاحب
नवीद निज़ामी साहब और मौलाना अजमल भट्टी साहब, आप बहुत अच्छे अंदाज से आवाम की रहनुमाई करते हैं, अल्लाह आपको मज़ीद इज़्ज़तों से नवाज़े। जी बहुत शुक्रिया नुमान साहब, थैंक यू वेरी मच। बस अल्लाह ताला हमारी इन कोशिशों को कबूल कर लें और हम इससे बढ़ चढ़ के जो खिदमत कर सकते हैं दीन के हवाले से, जो बात हम आप तक पहुंचा सकते हैं, हम वो प्रैक्टिकली करते रहें। आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छा जी, कारी अब्दुल हम्माद साहब लिख रहे हैं कि माशाल्लाह जी ये प्रोग्राम बहुत अच्छा है, अल्लाह पाक आपके इस प्रोग्राम को लोगों के लिए रुश्द व हिदायत का ज़रिया बना दें। आमीन आमीन। अब्दुल राफ़ी ने भी लिखा है, अस्सलाम वालेकुम सर, ख्वाबों की ताबीर कब पूछ सकते हैं? अच्छा, पूछने के लिए हमारा जो लाइव सेशन होगा वो तो इंशाल्लाह अनाउंस कर दिया जाएगा, पहले ही एक दिन पहले आपको बता दिया जाएगा। जैसे यूट्यूब पे हम अक्सर उसको भी अनाउंस कर देते हैं, अपने इस प्लेटफॉर्म से भी लाइव हम बैठ जाते हैं, लेकिन आज चूँकि सेगमेंट है जो ख्वाब पहले से हमें मिल चुके हैं उनको हम शामिल करेंगे और जितने मैक्सिमम हम ख्वाब शामिल कर सकते हैं उनके हवाले से आपको बताएंगे। बाकी हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है 0321565200, यानी 0321565200, इस पे आप अपना ऑडियो सूरत में मैसेज ड्रॉप कर दीजिए या रिटर्न में अपना मैसेज ड्रॉप कर दीजिए। जो ख्वाब हैं वहाँ पे भी हम रिसीव कर रहे होते हैं, जो मौसूल हो रहे होते हैं उनकी ताबीर भी हम शामिल कर लेते हैं। हमारे पास जो आज ख्वाब है ये हमने वहाँ से ही लिए हैं, फेसबुक से भी लेते हैं, यूट्यूब से भी लेते हैं। जो आपके ख्वाबों की ताबीर के हवाले से हमने अभी ये नंबर बताया, जो मैसेजेस आए होते हैं, इनसे भी हम कलेक्शन कर लेते हैं। अच्छा जी, इस्लामिक इंस्पिरेशन निज़ामी भाई कह के मुझे कह रहे हैं वज़ू से पहले कलमा पढ़ने का हुक्म है क्या? हदीस की रोशनी में रहनुमाई फरमाइए। जी नहीं, वुज़ू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ के वुज़ू करेंगे, वुज़ू करने के बाद फिर पढ़ेंगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो ये वुज़ू के बाद है, वुज़ू से पहले नहीं है। कारी अब्दुल हम्माद साहब लिखते हैं, मेरी वालिदा की तबीयत नासाज है, अहबाब से गुजारिश है कि दुआ फरमा दें। अल्लाह ताला माँ जी को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। आमीन। अल्लाह ताला उनको सेहत याब फरमा दे। आमीन आमीन जी। अच्छा, रिटर्न में क्वेश्चन हमें मिला और लिखते हैं, इस्ताज़ा और इस्तानत में क्या फ़र्क है? हाँ, दो अरबी के लफ्ज़ हैं। हाँ जी। दोनों के अंदर तलब का माना पाया जाता है कि अल्लाह से मांगना है। जी। इस्तानत का माना है अल्लाह से मदद मांगना, किसी भी मुश्किल में इस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, जी। सब्र के साथ और नमाज पढ़कर अल्लाह से मदद मांग लो। और इस्ताज़ा का माना है अल्लाह से पनाह मांगना, किसी दुश्मन से, किसी मूदी चीज़ से। जैसे हम कहते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जी। कि शैतान मरदूद से अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगता हूँ। तो ये है पनाह मांगने के मानों में, और इस्तानत है आम मदद मांगने के। सेहत मांगनी है, दौलत मांगनी है, रिज़्क़ मांगना है, शादी के लिए कोई भी चीज़ मांगनी है, तो वो है इस्तानत। और जो इस्ताज़ा है वो है पनाह मूदी चीज़ से, कि अल्लाह मुझे कोई चीज़ डंग ना मार जाए, अल्लाह शैतान मुझे कोई बुरी राह ना दिखा जाए। तो जो चीज़ों से पनाह मांगने का हुक्म है, उनसे पनाह मांगना इस्ताज़ा है। जी ठीक है। और दीगर मदद मांगना इस्तानत है। ठीक है। आगे पूछा गया, ओह अच्छा, ये वैसे हो सकता है, पूछा गया है क्या अपनी नज़र भी लग जाती है? अपनी नज़र किसको? अपने आप को? या कहने का मतलब ये है कि अपनी नज़र अपने बच्चों को, अपने माल को, अपनी औलाद को लग सकती है। अब दोनों तासुर इसमें दोनों हो सकते दोनों हो सकते हैं। एक तो ये है कि बंदा मेकअप करके तो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा जुल्फें सवार रहा और मैं बड़ा खूबसूरत लग रहा हूँ, तो ये चांसेस भी हैं कि अपना ही को बुरा ख्याल आ जाए और बंदे को लग जाए, अपनी नज़र लग जाए, ऐसा हो जाता है। हाँ। और अगर अपनी औलाद के बारे में, वो तो कन्फर्म है कि वालिदैन की नज़र अपने बच्चों को लग जाती है। लग जाती है? हाँ, इसीलिए तो उनको दम करने का हुक्म है, इसीलिए तो उनको दुआएं सिखाने का हुक्म है। तो बड़ी वालिदैन खुश हो रहे होते हैं ना, अक्सर मैंने ये सुना है वालिदैन की नज़र नहीं लग जाती है। अच्छा, लग जाती है। वालिदैन बड़े खुश हो रहे होते हैं और बच्चा सीढ़ियों से वो लुढ़कता हुआ नीचे आ जाता है, तो अपनी नज़र ही बच्चा खेल रहा है, बड़ा प्यारा लग रहा है, और वालिदैन बड़े खुश हो रहे हैं, हाँ हाँ क्या क्या लग रहा है, उसको ठोकर लगती है, गिरता है, जख्मी हो जाता है। तो इसलिए उनको दम करने का हुक्म है। तो नज़र लग जाना कोई ऐसी बात नहीं है, लग जाती है, अपनों के भी दूसरों के भी। अच्छा, ये कॉन्सेप्ट आज क्लियर हुआ है कि वालिदैन की अपनी नज़र बच्चों को बिल्कुल लग जाती है। और एक और बात है कि अपनी नज़र खुद को भी लग जाती है। अब ये मुझे क्लियर नहीं है, लेकिन अगर मैं कहना, अगर वो बंदा इसी तरह का कुछ सोच रहा हो अपनी नज़र खुद तो भी शायद लग जाती हो। चले ठीक है जी।
آگے پوچھا گیا ہے کہ انٹرسٹنگ کویسچن بھٹی صاحب سنیے گا. ہماری زمین کے ساتھ ایک اور شخص نے مور پالے ہوئے تھے. اچھا. اب وہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں اور آزاد پھرتے ہیں. ماشاءاللہ. مور ویسے بڑی خوبصورت ہے، ایک اللہ تعالیٰ کا کریچر ہے، بڑی خوبصورت چیز ہے. وافر ہیں تو ہاں جی. تو کہتے تو کیا ہم انہیں ذبح کر کے کھا سکتے ہیں؟ او بھائی کھانے کی بجائے ہمیں سپلائی کرو. کیا خیال ہے؟ آپ کے بچوں نے بھی بلیاں پالی ہوئی ہیں تو ہمیں آپ سپلائی کر دیں یار. ہاں جی. اگر کسی علاقے میں اتنے وافر ہو گئے ہیں کہ آپ کو کھانے کو دل کر رہا ہے، اگرچہ کھانا جائز ہے، اچھا. مور کا گوشت حلال ہے، کھانا جائز ہے، لیکن اب یہ ملکیت کسی اور کی ہے نا. ہاں جی، خود مالک تو ہے نہیں. مالک آپ نہیں ہیں. اگر اس مالک سے اجازت لے لیں کہ بھائی تیرے مور اضافی پھر رہے ہیں تو ایک دو ہم پکا کے کھا لیں تو ٹھیک ہے، اگر اجازت دے دے تو کھا وہ لیں. دیتا ہے اجازت اچھی طرح. ہاں. نہیں possible اب نہیں. یہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ وافر پھر رہے ہیں. ہاں جی. تو جس نے باقاعدہ ان کی بریڈنگ کی ہے، پالا ہے، اس کے جذبات کچھ اور ہوں گے. ہاں جی. تو اگر وہ اجازت دے دے تو پھر کھا لیں، اور اگر وہ اجازت دے دے تو ایک ہمیں بھی سپلائی کر دیں. چلیں ٹھیک ہے. اچھا جی، آگے پوچھا گیا ہے کہ حیدرآباد میں ہمارے گھر کے ساتھ شادی ہال ہے، وہاں میوزک بجتا ہے، ہم گنہگار تو نہیں ہوتے؟ میوزک بجانے والا گناہ گار ہوگا، سننے والا کیسے ہو جائے گا؟ وہ تو بیچارے مجبور ہیں. جی. شادی ہال والوں کو آپ جا کر ریکویسٹ کریں گے وہ نہیں مانیں گے. البتہ اللہ کے نبی کا حکم یہ ہے کہ من رعا منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ، جو برائی کو دیکھے اس کو اپنی قوت کے ساتھ مٹانے کی کوشش کرے، ختم کرنے کی کوشش کرے. اگر آپ کے پاس اتنا قوت ہے کہ آپ پولیس کو کہہ کر، کسی بڑے کو کہہ کر ان کا میوزک بند کروا سکتے ہیں تو کروائیں. اور اگر یہ درجہ بھی نہیں ہے فبقلبہ، تو پھر اپنے دل سے ہی برا سمجھیں، زبان سے روکیں ان کو، جائیں ان کو سمجھائیں کہ بھائی جان آپ میوزک کی وجہ سے، آپ کے شور کی وجہ سے ایک تو یہ ہے گناہ، اور دوسرا مسائل تنگ بھی ہو رہے ہیں، تو آپ اس کو بند کریں. اگر وہ آپ کے سمجھانے سے بند کر دیں تو آپ کو نیکی شامل ہو جائیں گے. یا تیسرا درجہ کمزور ترین ایمان کہ آپ اس کو برا سمجھ رہے ہیں اور کچھ کر نہیں پا رہے، تو یہ بھی ٹھیک ہے. اور اگر آپ لطف اندوز ہونا شروع ہو جائیں، کیا مزہ آ رہا ہے، تو پھر آپ اس میں برائی میں برابر شامل ہو جائیں گے. ویسے سوچنے والی بات ہے بڑی صاحب کہ جن کا یہ پروفیشن اور بزنس ہے، جن کی ارننگ ہے، ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی تنگ ہو رہا ہے، کوئی بیمار ہے، ہمارے کسی کو ہاں کوئی ایک مسئلہ ہے. اوپن انہوں نے بنایا تھا ہال، وہ مارکے وغیرہ لگا کے، اتنی تیز اس کی ساؤنڈ، اتنے ہیوی ڈیک لگائے کہ ساتھ والے گھروں کی دیوار لرزتے تھے. گونج تو آتی ہے ایک اس دفعہ کی. ہم پھر محلے والے کافی سارے لوگ اکٹھے ہو کر گئے، ان کو کہا بھائی جان کیا کر رہے ہو آپ، مریض ہیں، بزرگ ہیں، رات ساری آپ 12-1 بجے تک آپ کا شغل جاری رہتا ہے، تو ہم تو سو بھی نہیں سکتے. تو وہ بندہ کوئی شریف آدمی تھا، انہوں نے کہا جی معذرت چاہیں گے، ہمارا کانٹریکٹ ہے سال کا، اور ہم جو مارکی میں بکنگ کرتے ہیں تو اس میں یہ میوزک شامل ہوتا ہے، وہ ہمیں پے کرتے ہیں، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ اس کو بند کر دیں یا اس کو کم کر دیں، یا 1 سال کے بعد جب کنٹریکٹ ختم ہو جائے گا تو نئے پہ ہم شامل نہیں کریں گے. تو شریف آدمی تو اس نے بات مان لی محلے داروں کی، لیکن وہ جب تک وہ چلتا ہے اتنا وہ تھرلنگ ہے کہ دور تک. ہاں جی، بہت پریشان لاؤڈ ہوتا ہے، بہت بالکل پریشان ڈسٹربنگ، انوائنگ ہوتا ہے بہت زیادہ. اچھا، آگے پوچھا گیا ہے کہ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، میں زخموں پر ویزلین اور تیل لگاتا ہوں اور اسی پر وضو کرتا ہوں، کیا یہ درست ہے مفتی صاحب؟ جی ہاں، تیل اور ویزلین سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، وضو ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آگے پوچھا گیا دفتر میں کوئی مرد نہیں ہوتا مگر نماز کے لیے نقاب کھولنا یاد نہیں رہتا، اگر ایسا ہو جائے تو نماز ہو جائے گی؟ ہاں جی، اگر یاد نہیں رہا، بھول گئے ہیں تو پھر تو نماز ہو جائے گی، وگرنہ نقاب کھول کر چہرہ کو ننگا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی، وقت گزر گیا جی سیگمنٹ کا، اور میں یہاں پہ شکریہ ادا کروں گا اپنے معزز مہمانوں کا. ہمارے ساتھ موجود رہے عبداللہ بن سلمان شاکر. عبداللہ صاحب بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، ہنستے مسکراتے رہے. آج تو قاری صاحب نے بڑی ماشاءاللہ کراری آواز میں تلاوت کراری اور جان لگائی ہے آج. ماشاءاللہ. پہلے تو بڑے دھیمے سے تلاوت کرتے، آج کچھ جوش تھا. وہ دوستی ہو گئی نا. آج میں نے کہا کہ آپ خود اپنا نام بتائیں ذرا، کمفرٹ زون ہو گیا. ٹھیک ہے، ایسے پڑھتے رہے، اللہ تعالیٰ مسکراتے برکت دے جو ماشاءاللہ. آمین آمین. اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کو اسی طرح سے ہی ہنستا مسکراتا رکھے کہ وہ آپ کو لا رہے ہیں، لے کے جا رہے ہیں. آپ نے بھی اپنے والدین کی ایسی خدمت کرنی ہے ماشاءاللہ جیسے وہ بھی آپ کی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، چلیں جی. ان کے ساتھ موجود رہے جی ڈاکٹر مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب. ڈاکٹر صاحب شکریہ ہے، جزاک اللہ خیر. آپ تشریف لائے، آپ کے آنے کا بہت بارک شکریہ سر. اللہ. تھینک یو ویری مچ. لیں جی، ابھی تو ہم ایک وقفے پہ جا رہے ہیں. جب واپس آئیں گے ہم نے بات کرنی ہے، جیسا کہ میں نے آغاز میں بتایا تھا، کہ میٹرک کے جو اسٹوڈنٹس
جو طالب علم فری ہوئے ہیں اب ان کے اس فری وقت کو کیسے ہم فروٹفل کر سکتے ہیں، کیسے ان کی چھٹیاں مفید بنائی جا سکتی ہیں، بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔